आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अरबी ग्रामर के सबक नंबर 11 के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के सबक में हम मुरक्कब इज़ाफ़ी के बारे में पढ़ेंगे। तो अपने सबक का आगाज़ करते हैं। मुरक्कब इज़ाफ़ी। मुरक्कब इज़ाफ़ी दो इसमों से बनने वाले मुरक्कब को कहते हैं जिसमें एक इसम की दूसरे इसम से निस्बत बयान की जाती है। दो अस्मा में से एक मुज़ाफ़ और दूसरा मुज़ाफ़ अलैह कहलाता है। जिस इसम की निस्बत बयान की जा रही होती है उसको कहते हैं मुज़ाफ़, और जिस से बयान की जा रही होती है निस्बत उसे कहते हैं मुज़ाफ़ अलैह। जैसे कि उर्दू में हम कहते हैं मेरे बच्चे, तुम्हारी कलम, उसका भाई। तो इन जुमलों को आप देखें कि एक इसम से दूसरे इसम की एक निस्बत यानी कि एक रिलेशन बयान किया जा रहा है। तो मुरक्कब इज़ाफ़ी का भी यही काम है कि उसमें एक इसम दूसरे से अपनी एक निस्बत बयान कर रहा होता है। इस मुरक्कब को किस तरह पहचाना जाए उसके लिए आप कुछ निशानियां याद रख सकते हैं। मुरक्कब इज़ाफ़ी की पहचान। मुरक्कब इज़ाफ़ी की पहचान हम मुदरजा ज़ैल तरीक़ों से कर सकते हैं। मुरक्कब में जो इसम मुज़ाफ़ बन रहा होता है उसके शुरू में ना तो अलिफ लाम होगा और ना आखिर पर तनवीन मिलेगी, यानी कि जो मुज़ाफ़ है वो कभी भी इसम मारफा नहीं होगा बल्कि इसम नकरा होगा और उसके आखिर पर आपको तनवीन नहीं मिलेगी। दूसरी निशानी उसकी है, अगर मुज़ाफ़ तस्निया या जमा होगा तो नूने एराबी गिर जाएगा। नूने एराबी से मुराद तस्निया और जमा का नून है। जब हमने इसम की तस्निया और जमा बनाने का तरीका सीखा था तो हमने देखा था कि अलिफ नून और वाव नून से हम क्या करते हैं, किसी भी इसम को तस्निया या जमा बनाते हैं। तो जब कोई इसम तस्निया या जमा की सूरत में होगा और वो मुरक्कब की शक्ल में आएगा और वो उस वक्त मुज़ाफ़ बन रहा होगा तो उसका नूने एराबी गिर जाएगा। तीसरे नंबर पे मुज़ाफ़ अलैह का आखिरी हर्फ हालत जर में होगा, यानी आखिरी लफ्ज़ पर कसरा मिलेगी। जो दूसरा इसम होगा जिसे हम मुज़ाफ़ अलैह कहते हैं वो आपको हमेशा हालत जर में मिलेगा। इसम दो ही सूरतों में हालत जर में मिलता है, या तो उससे पहले हरफ़े जार आ जाए या फिर वो मुज़ाफ़ अलैह बन रहा हो। और तर्जुमा करते वक्त मुज़ाफ़ अलैह का पहले और मुज़ाफ़ का बाद में तर्जुमा किया जाता है। अब आगे चलते हैं। मुरक्कब इज़ाफ़ी की मिसालें। मुरक्कब इज़ाफ़ी को मज़ीद समझने के लिए आप कुछ मिसालें देख सकते हैं। बैतुल्लाही, अल्लाह का घर। लफ़ज़ क्या थे? बैतुन, अल्लाहु। जब इन दोनों को मुरक्कब बनाया गया, मुरक्कब की शक्ल दी गई, तो बैतुन से ता के ऊपर जो तनवीन थी, ज़म्मा की तनवीन थी, एक पेश गिर गई और एक पेश रह गई और अल्लाहू का हू जो था वो ही में बदल गया। तो बैतुल्लाही, अल्लाह का घर। सबीलिल्लाही, सबीलुन, रास्ता, अल्लाहु, अल्लाह। अब बात जो है यहाँ पे पूरी मुकम्मल नहीं होती। तो जब हमने इसका मुरक्कब बनाया तो हमने कहा सबीलिल्लाही।
تو اس کا جب ہم نے ترجمہ کیا تو ہوا اللہ کا راستہ۔ مالکو، الناسو، دو اسم تھے۔ مالکو کا مطلب مالک، الناسو کا مطلب انسان۔ جب ہم نے ان کا مرکب بنایا تو یہ ہو گیا مالک الناس، انسانوں کا مالک۔ اسی طرح اگلی مثال دیکھیں، لسانہ صدقن، اس میں بھی ویسے ہی ہوا۔ لفظ کیا تھا؟ لسانو اور صدقو۔ جب ہم نے ان دونوں کو مرکب اضافی کی نشانیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ملایا تو کیا ہوا؟ لسانہ صدقن، سچ کی زبان۔ اگلی مثال دیکھتے ہیں، مقیم الصلاۃ، نماز قائم کرنے والے۔ اب ایک اسم تھا مقیمون اور دوسرا اسم تھا الصلاۃ۔ جب ان کو مرکب اضافی کی شکل میں ڈھالا گیا تو مقیمون کا نون اعرابی گر گیا اور الصلاۃ الصلاتی میں بدل گیا، تو یہ ایک مرکب بنا مقیم الصلاۃ، نماز قائم کرنے والے۔ یدا ابی لہب، اب لفظ کیا تھا؟ یدانی، تو جب ہم نے اس کا مرکب بنایا، لہب کے ساتھ اس کو جوڑا، ابی لہب کے ساتھ جوڑا تو یہ یدا ابی لہب ہو گیا۔ یدانی یعنی کہ دونوں ہاتھ، اور نون اعرابی مضاف ہونے کی صورت میں گر گیا تو کیا بچا؟ یدا ابی لہب، ابی لہب کے دونوں ہاتھ۔ مالکی یوم الدین، جزا سزا کے دن کا مالک، یہ ایک پیچیدہ مرکب اضافی بنا ہوا ہے۔ پہلے مالکی یومی، اس میں مالک جو ہے، مالکی جو ہے وہ مضاف ہے اور یومی مضاف الیہ ہے۔ اب آگے یوم الدین میں یومی مضاف ہے اور الدینی مضاف الیہ ہے، جزا سزا کے دن کا مالک۔ مزید مثالوں سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لفظ کیا تھا؟ رسول اللہ۔ جب ہم نے ان دونوں کو ملایا اور اسے مرکب اضافی کی شکل دی تو رسول اللہ، لام کی تنوین کی ایک ضمہ گر گئی اور اللہ تھا، ہو کی جگہ ہی ہو گیا، رسول اللہ، اللہ کا رسول۔ بیت حامد، حامد کا گھر۔ کتاب الولدی، لفظ کیا تھا؟ کتابانی۔ جیسا کہ ہم نے ابھی پڑھا ہے کہ جو مضاف ہے اس میں تثنیہ اور جمع کا نون جو ہے وہ گر جاتا ہے، تو کتابانی کا نون گر گیا تو کیا بچا؟ کتاب الولدی، لڑکے کی دو کتابیں۔ کتاب الولدینی، دو لڑکوں کی کتاب۔ عبداللہ، عبدن تھا، اللہ تھا، جب ہم نے ان کو مرکب کی شکل دی تو کیا ہوا؟ دال کی تنوین کی ایک ضمہ گر گئی اور اللہ کو کسرہ ملی، اللہ ہی ہو گیا، عبداللہ، اللہ کا بندہ۔ بیت المؤمنین، مومنوں کا گھر۔ ذکر اللہ، اللہ کا ذکر، لفظ کیا تھا؟ ذکر اللہ۔ جب ہم نے اس کا مرکب اضافی بنایا تو را کی ایک ضمہ گر گئی تو یہ ذکرو بچا اور اللہ سے اللہ ہی ہو گیا، چونکہ وہ کیا ہے؟ مضاف الیہ بن رہا ہے۔ تو آپ یہاں پہ تمام مثالوں میں دیکھ سکتے ہیں کہ جو مضاف الیہ بن رہا ہے وہ آپ کو ہمیشہ کسرہ کے ساتھ ملے گا، یعنی کہ حالت جر کے ساتھ ملے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ امید ہے کہ آپ نے آج کے سبق سے فائدہ اٹھایا ہوگا۔
اگر آپ نے آج کے سبق سے فائدہ اٹھایا ہے تو ہمارے چینل تعلیم و تربیت کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہمارا اگلا آنے والا سبق آپ تک پہنچ سکے۔ اگلے سبق تک کے لیے خدا حافظ۔